वेलकम बैक टू शो। अब हम एक ऐसे नौजवान से आपकी बात करवाएंगे जो कि बासलाहियत भी हैं और उनमें हिम्मत भी है, और ऐसे नौजवानों ने दुनिया भर में अपनी सलाहियतों का लोहा बनवाया है। और आज हमारे साथ एक ऐसे ही शख्सियत मौजूद है जिन्होंने अपनी मेहनत, जज्बे और हौसले से पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा दुनिया के सामने पेश किया। हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर, इंटरनेशनल साइकिलिस्ट टूरिस्ट आमिर शहजाद ऐवान की, जिनका ताल्लुक जंग के तारीखी गाँव शाहजहां से है। आमिर शहजाद ऐवान ने पाकिस्तान के तमाम सूबों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और वज़ीरिस्तान का साइकिल पर सफ़र किया ताकि दुनिया को ये पैगाम दे सके कि पाकिस्तान का हर इलाका महफूज और खूबसूरत है और यहाँ के लोग मेहमान नवाज हैं। आमिर शहजाद ऐवान ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अफगानिस्तान और ईरान का भी साइकिल टूर किया और अब वो वर्ल्ड साइकिल टूर की तैयारी कर रहे हैं जिसका आगाज़ अप्रैल में होगा। इस सफ़र में वो ईरान, इराक, सऊदी अरबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, उर्दन और मिस्र जैसे ममालिक का दौरा करेंगे। आखिर एक आम नौजवान साइकिल पर इतनी लंबी मुसाफत कैसे तय कर सकता है, इनके सफ़र के दौरान क्या मुश्किलात पेश आती हैं और वो अपने अगले आलमी सफ़र के बारे में क्या सोच रहे हैं, ये सब हम आज जानेंगे। आमिर शहजाद ऐवान से। जी ऐवान साहब बताएं, कब शुरू किया, कैसे शुरू किया, कितना मज़ा आया, क्या कुछ देखा? अल्लाह का शुक्र, मैंने सफ़र जो फरवरी 2021 में शुरू किया था, नेशनल साइकिल टूर लाहौर से कराची। और इस टूर का जो मकसद है वो दुनिया को पैगाम देना है कि हमारा मुल्क महफूज है, लोग आएँ, हमारी मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ हों, हमारी मोहब्बत की धरती सिंध देखें, पंजाब का कल्चर देखें, हमारे शुमाली इलाके जात की खूबसूरती देखें, तो हमारा बलोचिस्तान देखें। तो ये मेरा टूर का मकसद था और बहुत अच्छा सफ़र है। अच्छा आमिर, लोग कन्वेंशनल टूर्स की तरफ जाते हैं, कोई बाई एयर जाता है, कोई गाड़ी पे जाता है, क्योंकि वक्त नहीं होता लोगों के पास। हर शख्स कहता है कि 5 दिन में हुंजा से हो आए, 5 दिन में स्कर्दू से हो आए। जिन ममालिक में आप जा रहे हैं वो भी 10 दिन में सारे ममालिक घूम सकता है। साइकिल का सफ़र बहुत लंबा सफ़र होता है, इसमें दिन लग जाते हैं, महीने लग जाते हैं, तो ये किस तरह से मुमकिन हो पाता है? अपने स्केड्यूल से वक्त किस तरह निकालते हैं और फिर इतना नाम आपने बना लिया इस सफ़र में? जी अच्छा, इस साइकिल का जो है ना, मैं सफ़र करता हूँ, इसका एक पीछे का मकसद है। वो है आगाही देना। मतलब मैं चाहता हूँ कि लोग जब करीब कहीं काम करते हैं वो साइकिल इस्तेमाल करें। साइकिल से सेहत भी अच्छी रहेगी, फ़ज़ाई आलूदगी नहीं होगी। तो ये एक आगाही मुहिम कह लें, तो मैं साथ आगाही भी दे रहा हूँ। तो बाकी चूँकि मैं सोलो टूर करता हूँ, मतलब अकेला होता हूँ, तो वो भी एक पैगाम है कि हमारे इलाके महफूज हैं, कोई मसला नहीं है, लोग आएँ। एक तीर से दो शिकार कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा आमिर, जहाँ जहाँ अभी तक आप गए हैं, जितना आपने सफ़र किया, क्या वहाँ पर आपने स्टे भी किया और वहाँ के लोग कैसे थे, किस तरह की आपको रिस्पांस मिला उनकी जानिब से? लोग तो मेहमान नवाज हैं, बहुत प्यार करते हैं। और ये चीज़ मैंने सोची नहीं थी जब मैं घर से निकला था, तो मुझे आइडिया नहीं था कि इतना डर लग रहा था? नहीं, डर तो मुझे कभी नहीं लगा। अच्छा। और लेकिन ये है कि जो जितना मुझे प्यार मिला ये मैंने नहीं सोचा था। फिर अल्लाह ने करम किया और कश्मीर से मुझे शोहरत मिली और फिर बहुत अच्छा रहा। फिर इतनी मोटिवेशन मिली कि फिर मैंने इंटरनेशनल टूर भी किया माशाल्लाह से। आज आप टॉक इन टाउन हैं, हर जगह भी जाते हैं। आपने इस सफ़र का आगाज़ कब किया था, मतलब कौन सी? फरवरी 2021 में। अच्छा, 2021 में किया था। दूसरा मुझे ये बताइएगा कि यहाँ से हुंजा किसी शख्स ने जाना है या खुंजराब तक जाना है, तो वो कितने दिन में जाएगा? और आप जाते हुए जो स्टे था वो आपका प्लेन होता था या फिर जो भी होटल मिल गया, या फिर आपके पास कोई कैंपिंग का सामान होता था, आप वहीं पे जाके स्टे कर लेते थे? क्या किस तरह से मैनेज करते थे? नहीं, साइकिल का जो टूर होता है इसका पता नहीं होता कि हम कहाँ तक सफ़र कर सकेंगे। अच्छा। क्योंकि इलाके मुख्तलिफ होते हैं। कोई मैदानी इलाकों में और तरह की चीज़ है, पहाड़ी इलाकों में और तरह की है। कोई इस तरह फिक्स तो नहीं होता कि फ़लाँ जगह तक पहुँचना है, मंजिल वो ऐसे नहीं होती जहन में। लेकिन जितना हो सकता है, मैं एवरेज जो है ना, अब पहले तो बहुत ज़्यादा सफ़र करता था। मैंने 200 किलोमीटर तक भी दिन में सफ़र किया हुआ है। जब लोग मुझे नहीं जानते थे। आप जानते हैं तो लोग रुक के मिलते हैं, फैमिलीज़ गाड़ियाँ रोक के मिलती हैं, तस्वीरें बनाती हैं, तो मेरे टूर के बारे में पूछती हैं। तो ज़्यादा मैं सफ़र अब नहीं कर पाता, ज़्यादा से ज़्यादा 50-80 किलोमीटर। ओके। और ये टाइम कितना लगता है? लेट्स सपोज आप जब पहली दफ़ा यहाँ से गिलगित या हुंजा गए थे या फिर खुंजराब गए थे, तो कितना टाइम लगा था साइकिल पे? पहली दफ़ा जब मैंने टूर किया था इस साइड का, तो मैं लाहौर से निकला था, पहले मैं वज़ीरिस्तान गया था और ये मेरा 28 दिन का टूर था। और 28? जी 28 दिन। तकरीबन आप ये राउंड अबाउट महीना ही कर लें फिर। जी। तो फिर मैं नीलम वैली गया, नीलम से फिर मैं वापस लिपा वैली गया, मुजफ्फराबाद आया, फिर मैं यहाँ से नारायण कागान से होते हुए गिलगित बल्तिस्तान की तरफ गया। तो मतलब मैं मुसलसल 3 महीने टूर में रहा था, ये सारे अपने इलाके में। अच्छा आमिर, तो आपने कोई ख़ास साइकिल रखी हुई है अपने पास, क्योंकि आम साइकिल पर तो जाना शायद मुमकिन नहीं होगा? जी, साइकिल मेरी बेहतरीन है, उसका मैंने नाम रखा हुआ है शबानो। अच्छा। तो शबानो? जी, शबानो। तो शबानो या शाबानो? शबानो। शबानो। जी।
تو وہ شبانو جو ہے نا بہت اچھی ہے. کوئی محبت کی سٹوری تو نہیں ہے؟ جی یہ جو جس طرح کی میں نے شبانو نے کسی زمانے میں آپ کو دھوکہ تو نہیں دیا تھا؟ نہیں مجھے دھوکہ نہیں ملا. اچھا شبانو محبت وفادار ہے. جی میں نے کہا شبانو وفادار ہے کہ آپ کے ساتھ اتنی جگہوں پر جاتی ہے. جی نہیں مجھے محبت میں دھوکہ نہیں ہوا. مجھے یہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ میں خوش نصیب ہوں اس حوالے سے. اچھا اور یہ بتائیے گا کہ آپ کے یہ جو ایکسپینسز کے حوالے سے بعد میں پوچھوں گا, ایک واقعہ میں پوچھنا چاہتا ہوں غزل, ان کے حوالے سے یہ ہے کہ ان کو طالبان نے بھی پکڑ لیا تھا, وہ بھی افغانستان جلال آباد میں. اچھا وہ کیا واقعہ تھا, کس طرح افغانستان گئے, جلال آباد میں جب طالبان نے پکڑ لیا تو پشتو تو میں خیال آپ کو اس طرح سے آتی نہیں تھی, جنگ سے آپ کا تعلق ہے, جان کیسے چھوٹی؟ اچھا یہ جو گرفتاری والے واقعات ہیں یہ 3 واقعات ہیں اور مختلف ہیں. تو ایک دفعہ جلال آباد میں ہوا تھا. جلال آباد جو ہے یہ ہمارے پشاور کی طرح کا شہر ہے. ایسا لگتا ہے کہ آپ پشاور میں ہی پھر رہے ہیں. تو پشاور سے پہلے ایک جگہ جب میں وہاں داخل ہوا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ پتہ کریں کہ قمدانی کہاں ہے, وہاں آپ نے اپنا اندراج کروانا ہے. تو میں نے جلال آباد داخل ہونے سے پہلے ایک سائٹ پہ دیکھا, وہاں پہ لکھا ہوا تھا اردو. اب اردو جو ہے نا میں سمجھا یہ کوئی جامعہ ہے, کوئی کالج ہے, کوئی اس ٹائپ کا. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اس اردو کا مطلب وہ لشکر ہوتا ہے, یعنی فوجی سسٹم جو چھاونی وغیرہ ہوتی ہے. تو میں وہ گیا تو انہوں نے سمجھا کہ یہ ہماری تصویریں بنا رہا تھا, کوئی جاسوسی کر رہا تھا, اس شک میں انہوں نے پکڑ لیا. اچھا اور پھر پھر ان کو میں نے بتایا کہ میں تو ایزیلی چھوڑ دیا. کتنی تحویل میں رہے تھے؟ انہوں نے مجھے 2 بجے پکڑا تھا دن, اور رات کو تقریباً 11 بجے مجھے وہاں کے جو کمانڈر تھے تقریباً گزارا ہی ہے آدھا دن رات کو 11 بجے, رات نہیں گزاری انہوں نے تھانے. پھر میں دوبارہ جب ہوا وہ غزنی میں ہوا, وہ تھوڑا مشکل ٹائم تھا. اچھا وہ بھی طالبان نے کیا تھا؟ جی وہ بھی ان کی انٹیلیجنس جو ہے. اچھا ان کی انٹیلیجنس بھی ہے. جی تو وہ کس وجہ سے, اسی وجہ سے کہ آپ جاسوس ہیں؟ حالانکہ میں ان کے جو امور داخلہ اور خارجہ کے انچارج ہیں, انہوں نے میرے ساتھ یعنی انہوں نے مجھے دعوت دی تھی اور ایک دن مجھے اپنے ساتھ یعنی رکھا تھا, اور پورا سسٹم جو ان کا چل رہا ہے نیا آیا تھا وہ بریفنگ دی تھی کہ کس طرح ہم کام کر رہے ہیں. اور ہمارے جو سفیر ہیں عبید اللہ نظمانی صاحب, انہوں نے بھی مجھے وہاں پہ ویلکم کیا. تو جب میں نے ان کو انٹیلیجنس, مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ان کی انٹیلیجنس ہے. یہ جب اس طرح کے ادارے پکڑتے ہیں کسی کو بتاتے نہیں ہیں. تو انہوں نے جب اٹھا لیا تو میں نے ان کو بتایا کہ اگر آپ افغانی سسٹم کا حصہ ہیں تو میں تو آپ کے وزیر جو داخلہ امور کے انچارج ہیں ان سے ملا ہوں, اپنے سفیر سے ملا ہوں, آپ یہ ٹھیک نہیں کر رہے, اور اگر کوئی اور آپ مخلوق ہیں تو میں آپ سے ڈرتا نہیں ہوں. تو آپ نے مارنا ہے تو مار دیں, اگر چھوڑنا ہے تو ابھی چھوڑ دیں, جو بعد میں اگر چھوڑنا ہے آپ نے. تو جب انہوں نے نہیں چھوڑا تو مجھے لگا کہ شاید مجھے انٹیلیجنس اداروں نے بتایا تھا کہ ایک تنظیم کا انہوں نے نام لیا تھا کہ آپ اس پہ ہیں, نشانے پہ ہیں. تو میں سمجھا کہ شاید میں ان کے ہاتھ آ گیا ہوں اور یہ مجھے واپس نہیں بھیجیں گے. تو لیکن اللہ نے کرم کیا, اور جب ان کو تصدیق ہوئی تو پھر انہوں نے کتنی دیر میں؟ تقریباً 5 دن بعد. 5 دن آپ نے گزارے ہیں, پھر ایک پہلے آپ نے آدھا دن اور پھر 5 دن. ہاں بہت مشکل تھا, وہ ایک سیل سا تھا چھوٹا سا. اچھا اور تو پراپر کھانا. ہاں جی, جب انہوں نے کیمرہ میرے سامنے سیدھا کیا تو وہ ہم اکثر دیکھتے تھے کہ یہ جو لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں وہ مارنے کی ویڈیو بناتے ہیں, اور تو مجھے لگا کہ شاید یہ مار دیں گے. لیکن میں اس وقت بھی ان کو میں نے کہا کہ میں نے اپنے آپ کو نا مینٹل طور پہ پریپیئر کیا کہ میں ایسی کوئی بات نہیں کروں گا جس سے لگے کہ بندہ پاکستانی بزدل تھا. تو میں مینٹل طور پہ تیار ہوں. زبردست. اچھا شہزاد, ابھی آپ کے کیا ہے فیوچر پلانز, کہاں کہاں آپ نے جانا ہے؟ ویسے انٹرو میں تو ہم نے بتایا. اچھا اب سیاحتی میپ بنا رہا ہوں, ہر ڈسٹرکٹ کا ایک تفصیل سے میپ ہے. میرا آدھا سروے مکمل ہو گیا ہے. اچھا کشمیر کا جو ہے اور گلگت بلتستان کا بھی, یہ 20 اضلاع ہیں. اور اس کے ساتھ ہی پھر اپریل میں میرا ٹور شروع ہو رہا ہے. یہ میرے ورلڈ سائیکل ٹور کا پہلا فیس ہے. تو یہ 10 ممالک پہ ہے, جس میں سینٹرل ایشیائی ممالک ہیں, اور پھر اس کے بعد عرب سائیڈ ہے, یعنی سعودی عرب امارات, عمان وغیرہ. تو اس کی میں ساتھ اور شبانو کو ہی ساتھ رکھیں گے. جی جی ظاہر ہے, شبانو تو ساتھ ہے, شبانو تو پیار ہے ان کا, وہ لو ہے ان کا. ایگزیکٹلی. اچھا شبانو جو ہے, میں تھوڑا سا شبانو کا مجھے یہ بتائیں کہ اس کو آپ مینٹین بھی کرتے ہیں پھر ٹائم ٹو ٹائم؟ جی مجھے اس سے بہت پیار ہے, اور میں شبانو کو بیگم کی طرح مینٹین کرتے ہیں. ایسے ہی نا, اس سے بھی اوپر بیگم سے زیادہ خرچہ کرتے ہیں شبانو پہ. جی بیگم میری نہیں ہے تو میں وہ توجہ بھی ادھر. بس وہی بیگم ہے آپ کی. اچھا بیگم کی توجہ بھی شبانو کو ملتی ہے. وہ شبانو کی پرائس کتنی ہے ویسے؟ اچھا وہ ہے کوئی $1800. $1800 کی. That is quite expensive. ہاں اس یہ بھی ہے 4-5 لاکھ کی بنتی ہے نا, یا 6 لاکھ کی؟ ہاں جی میرے خیال سے کوئی 4-1 لاکھ. ظاہر ہے وہ اتنا, وہ پھر آپ کو ایک اسپیشل سائیکل ہی ہوگی. جی ظاہر ہے تو اسپیشل ہے. سر یہ بتائیے گا آخر میں کہ بہت سے لوگ سائیکل کا سفر کرنا چاہتے ہوں گے, یہاں سے جب آپ جاتے ہیں, اور وہ جو 3 مہینے کا ٹور تھا اس میں ایوان صاحب کا خرچہ کتنا ہوا تھا؟ اچھا خرچہ تو جب آپ بڑے شہروں میں ہوتے ہیں تو وہاں تو بہت زیادہ ہوتا ہے, جب میں انٹرنیشنل ٹور میں ہوتا ہوں. لیکن پاکستان میں اتنا خرچہ نہیں ہوتا, لوگ مہمان نواز ہیں, اور جو ہے وہ
मतलब इतना ज़्यादा नहीं होता जिस तरह हम आप ट्रैवल करते हैं। और लोगों के घरों में भी रहते हैं कभी? अच्छा, लोग बिल्कुल, लोग मुझसे बहुत प्यार करते हैं और पहले वो यानी उनको होता है, पहले मुझसे राब्ते में होते हैं कि आप हमारे पास आके ठहरें, हमारे वेरी गुड। मेहमान और वो नवाज़ी। पहले से ही तय होती जी जी, है। पहले से, मतलब मैं अभी पोस्ट लगाऊंगा कि मैं फलां शहर आ रहा हूँ, तो पहले से लोग मुझसे रब्ता कर लें। चलें जी, आमिर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इट्स प्लेजर टॉकिंग विद यू। और आपसे Exactly. बात करके इतना मज़ा आया कि अब मेरा ख्याल है कि मुझे और गज़ल को भी एक शबानो रखनी पड़ेगी और शबानो उससे रखनी निकलना पड़ेगी, पड़ेगा। exactly. ख़वातीन और ज़ात, ये थी आज की हमारी सुबह की सोच। मुझे, गज़ल को और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।